आफात और इस तरह के सवालात करके नौजवान नस्ल को ख़राब करने की कोशिश करते हैं। तो मैं अर्ज़ करूँ कि 11वीं वाले पीर जो हैं शेख अब्दुल कादिर जिलानी हसनी हुसैनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, आप वालदा की तरफ से हसनी थे और वालिद की तरफ से हुसैनी थे। यानी कि जो आपके वालिद साहब हैं उनका जो सिलसिला नसब पीछे से आ रहा है वो हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु यानी कि ज़ात ज़ैनुल आबिदीन रज़ी अल्लाह तआला की तरफ से आ रहा है, और आप इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तरफ से वालदा की तरफ से उनका सिलसिला उधर आ रहा है। यानी कि हसनी हुसैनी सैयद है। सैयद हो, सैयद के बारे में मेरे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया है। एक दफ़ा मेरे करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम तशरीफ़ ले गए जंगल में, तो वहाँ एक झील थी, सहाबा कराम का मजमा साथ था। झील में गंदा तरीन पानी खड़ा था, मैला तरीन काले किस्म का रंग था, मतलब अजीब किस्म का पानी खड़ा हुआ था। तो सरकार ने फरमाया, ऐ मेरे सहाबा ये बताओ क्या ये झील का पानी जो है पीने के काबिल होगा? या रसूलल्लाह नहीं, ये तो पीने के काबिल नहीं है। सरकार ने फरमाया, क्या ये गुस्ल और वुज़ू करने के काबिल होगा? नहीं या रसूलल्लाह, ये तो नहीं काबिल है, गंदा है। तो सरकार ने फरमाया, अगर जंगल में आग लग जाए तो क्या ये पानी काम देगा? या रसूलल्लाह, बिल्कुल काम देगा। तो मेरे और आपके करीम आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, जिसे पाक का मफ़हूम है कि इसी तरह मेरी आल को आप इतना देखें, इस पानी की तरह देखें कितनी मैली हो, लेकिन उसमें अल्लाह ने एक ये वस्फ रखा होगा जैसे इस पानी में अल्लाह ने एक वस्फ रखा है। आले रसूल का पहली बात तो ये कि अल्लाह ताला ने उसको इतना दर्जा दिया, फिर आले रसूल हो और फिर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की, फिर वो तो क्या ही बात है। तो मैं अर्ज़ कर रहा था कि सैयद अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला आपको अल्लाह तबारक व ताला ने आप मादर ज़ात वली थे, यानी कि बचपन से आप अल्लाह के वली थे। तो ये तो एक मैं आप उनकी एक करामत बता रहा हूँ आपको, बहुत सारी उनकी करामात है, बहुत सारी करामात है। तो ये जो दूसरी बात यह है कि ये जो हम 11वीं मनाते हैं इसका क्या मकसद है? ये जो अभी रबीउल सानी जा रहा है इसमें शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला की 11 तारीख को ही आपकी वफात हुई थी, इसलिए हम इसको बड़ी 11वीं मनाते हैं। बड़ी 11वीं का नाम इसको दिया गया क्योंकि आपका इसी महीने में 11 तारीख को ही विसाल हुआ था, इस दुनिया से तशरीफ ले गए। तो इसको 11वीं हम क्यों मनाते हैं? शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला आप अल्लाह के वली भी थे और आलम दीन भी थे। और आज जैसे पीरों का जो दुकानें बनी हुई है तो वो दुकान उन्होंने नहीं बनाई हुई थी पीरों वाली, उन्होंने वो काम किया हुआ था कि बाकायदा ज़िंदगी का एक उन्होंने अपना एक चार्ट बनाया हुआ था कि सारा दिन रात जो है, दिन सारा दिन अल्लाह के दीन की खिदमत में, रात सारा अल्लाह की बारगाह में। 40 साल आपने इशा के वुज़ू से फजर की नमाज पढ़ी है, यानी कि दिन को सारा दिन मदरसा पढ़ाना, लोगों की सारे सबके मसाइल हल करना, और रात को जब रात हो जाती इशा की नमाज के बाद फजर तक आपने अल्लाह की इबादत करनी। ये थे वो अजीम हस्ती जिनको हम पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह ताला कहते हैं। तो उनका लोगों ने, क्योंकि लोग दूर दूर से आते थे, आप कभी कहीं तशरीफ ले जाते, कभी कहीं तशरीफ ले जाते, तो लोग दूर दूर से आते थे। ये 11वीं शरीफ को मैं आपको बता रहा हूँ। तो लोगों ने अर्ज़ किया कि हुजूर अगर आप मेहरबानी करें कि एक दिन मुख्तस कर दें, एक दिन मुकर्रर कर दें जिस पर हम आकर आपकी ये सारी बातें हम सुने, हम आपसे सीखें, हम आपसे मसले पूछें। तो आपने अल्लाह की बारगाह में मुराकबा फरमाया, अल्लाह की तरफ से इसका इज़्न मिला कि आप दिन 10वीं का होगा, रात 11वीं की होगी, आप इसको मुंतखब करें। और इसके साथ ही बहुत बड़ा मतलब निस्बत है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल से जब नजात मिली तो दिन 10वीं रात 11वीं की थी। सैयदना इमाम अली मकाम रज़ियल्लाहु ताला जब शहादत पाई तो दिन 10वीं का रात 11वीं की थी। इसी तरीके से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की जब तौबा कबूल हुई तो दिन 10वीं का रात 11वीं की थी। इसके साथ बहुत सारी निस्बत है। हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की जब गले पे छुरी चली तो दिन 10वीं का था, रात 11वीं की थी। इसकी बड़ी सारी निस्बत है 11वीं साथ। तो आपने अल्लाह के हुक्म के साथ जो ये 11वीं का दिन रखा, यानी कि रात दिन 10वीं का था, रात 11वीं की थी। आप इस रात को आप आकर लोगों को वाज फरमाते थे, इसलिए इसको 11वीं शरीफ का नाम दिया गया, जो आज लोग जिसको कहते हैं हराम है। अब मुझे एक छोटी सी बात बताएं, बकरा किसी काफिर का हो, उससे हम खरीद लेते हैं,
اللہ کا نام لے کر اس کو ذبح کر دیتے ہیں، تو کیا وہ حرام ہوگا یا حلال ہوگا؟ تو لوگ کیوں اس کو کہتے ہیں حرام ہے؟ خریدا تو ہم نے کافر سے ہے، لیا تو ہم نے کافر سے ہے، اس کو چارہ وغیرہ پٹھے تو کافر نے اس کو ڈالے ہیں، تو حلال کیوں ہو گیا کہ اللہ کے نام پہ ہم نے اس کو کیا۔ اب جب ہم 11ویں شریف مناتے ہیں، بیٹھتے ہیں، تو ہم کیا کرتے ہیں؟ محفل نہیں کرتے، ذکر اذکار کرتے ہیں، ان کا تذکرہ کرتے ہیں، اللہ رسول کی باتیں کرتے ہیں، اس کے بعد ہم لنگر تقسیم کرتے ہیں۔ اور لنگر کیا، اس میں لنگر میں کوئی پلیت چیز ڈالی جاتی ہے؟ کھانا پکایا جاتا ہے، حلال چیزیں اس میں ڈالی جاتی ہیں۔ اب اس پہ ہم کرتے کیا ہیں؟ ہم کلام پڑھتے ہیں، کلام پڑھ کے ہم اس کی دعا کرتے ہیں، اور دعا کا جو ہے مطلب ثواب ہم ان کو بھیجتے ہیں، ہم سب مرنے والوں کو بھیجتے ہیں۔ تو کیا یہ کوئی غلط طریقہ ہے؟ آج لوگ کہتے ہیں یہ نہیں کرنا چاہیے۔ بھائی بات یہ ہے کہ جن کا نہیں دل کرتا وہ نہ کرے، لیکن جو کر رہا ہے کم از کم اچھا کام ہے اس کو تو کرنے دیا جائے۔ تو اس لیے میرے دوستوں، میرے عزیزوں، بات یہ ہے کہ اس بات کو آپ نے سمجھنا۔ اگر آپ سے کوئی سوال کرتا ہے، ہاں دوسری بات میں بتاؤں، اگر مثال کے طور پر بکرا میرا ہے، میں مسلمان ہوں، اب اس کو غیر مسلم ذبح کر دیتا ہے، تو کیا وہ حلال ہو جائے گا ہمارے لیے؟ نہیں ہوگا نا۔ بات سیدھی سی ہے، مطلب سمجھنے کی بات ہے، تھوڑا سا عقل کو جو ہے نا جگہ پہ لانے کی بات ہے کہ حلال چیز کو خواہ مخواہ حرام قرار دینا یہ سب سے زیادتی ہے اسلام کے ساتھ، اور ایسے خواہ مخواہ کے فتوے اپنی طرف سے دے کر لوگوں کو گمراہ کرنا۔ نیک لوگوں کو میرے رب نے فرمایا، ہم اب تھوڑا سا سمجھیں اس بات کو، نیک لوگوں کے ساتھ ہمیں یہ تعلق کیوں بنایا گیا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ہمیں، جو ہم سارے نماز پڑھتے ہیں، کبھی ہم نے اس پر غور نہیں کیا۔ ہم پڑھتے ہیں صراط اللہ، اہدنا الصراط المستقیم، یا اللہ مجھے سیدھی راہ عطا کر۔ اللہ تعالیٰ کے ہمیں پتہ کیا حکم دے رہا ہے؟ ہم مانگتے ہیں رب سے، رب کہتا ہے مانگو کیا؟ صراط الذین انعمت علیہم، یا اللہ ان لوگوں کی راہ جن پر تیرا انعام ہوا ہے۔ یہ مانگتے ہیں نا سارے، سب کو یہ معلوم ہے، جو اعتراض کرنے والے ان کو بھی معلوم ہے، جو نہیں ان کو تو معلوم ہی معلوم ہے۔ تو اس کا جب ہم کہتے ہیں یا اللہ انعام یافتہ، اب رب یہاں یہ بھی فرما سکتا تھا کہ صراط اللہ، میں اللہ کی راہ، صراط الرسول میرے رسول کی راہ مانگو، نہیں، میرے اللہ نے ادھر یہ کلیئر کر دیا ہمیں۔ اس بات میں جو ابہام تھا وہ اللہ تعالیٰ نے ختم کر دیا ہے۔ رب نے فرمایا ہے میرے انعام یافتہ لوگوں کی راہ مانگو، گمراہوں سے نہیں، غیر المغضوب علیہم، یا اللہ جو گمراہ ہوئے ان سے ہمیں بچا، یہی دعا مانگتے ہیں۔ اب اللہ آگے جا کر 5ویں پارے میں فرما رہا ہے، حفاظ صاحبان بیٹھے، انعم اللہ علیہم من النبیین والصدیقین والشہداء والصالحین وحسن اولئک رفیقا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں آگے بتا رہا ہے کہ میرے انعام یافتہ لوگ کون ہیں۔ انعم اللہ علیہم من النبیین، میرے انعام یافتہ لوگ میرے انبیاء ہیں، والصدیقین میرے صدیقین ہیں، والصالحین والشہداء میرے شہداء ہیں، والصالحین۔ اللہ تعالیٰ آگے اپنے نیک بندوں کا ذکر، یعنی کہ 4 ونڈ رب نے کر دیے، 4 کھول کر رب نے بتا دیے یہ میرے 4 طبقے کیا مجھے بتائیں۔ اور آگے رب کیا فرما رہے ہیں؟ وَحَسُنَ أُولَٰئِكَ رَفِیقًا، یہ تمہارے سب سے اچھے دوست ہیں۔